के लिए बीच बीच में अगर आपके चेहरों पर थोड़ी सी मुस्कुराहटें भी आती रहें तो आपकी ताजगी के लिए ये बहुत ज़रूरी है। और जी हाँ, अपने हंस तो रहे हैं, लेकिन मेरा जो काम है, जाहिर है कि सब अपने अपने काम में लगे हैं। नदीम शाद कह रहे थे कि अगली साल मुझे बुला लिया जाएगा। मैं तो सिर्फ ये कहता हूँ कि आज का मुशायरा कामयाब हो जाए, अगली साल फिर मुशायरे सजें। हमें बुलाया जाए या न बुलाया जाए इससे कोई मतलब नहीं, लेकिन इस तरह से मोहब्बतों की ये महफिलें सजती रहनी चाहिए। ये आज के मुशायरे का असल मकसद होना चाहिए। मैं तो यहाँ सिर्फ आपको जोड़ने के लिए ये बात कहना चाहता हूँ। मोहतरम एम्बेसडर साहब तशरीफ रखते हैं। एम्बेसडर साहब, यहाँ कुवैत में जो हालात हैं वो तो यहाँ के लोग जाने, हम तो इस तरह के हालात से भी दो चार होते हैं कि 2 महीने हो गए हैं बंद है हम पर मटन। 2 महीने हो गए हैं बंद है हम पर मटन, दावतों में खा रहे हैं भिंडियां अहले सुखन, खा के घुइयां क्या दिखाएं शायरी के बांकपन, सूख के पालक का पत्ता हो गए हैं गुलबदन, नफरतों की भीड़ में देखो तो क्या क्या खो गया, सब्जियां हिंदू हुई बकरा मुसलमान हो गया। नफरतों की भीड़ में देखो तो क्या क्या खो गया, सब्जियां हिंदू हुई बकरा मुसलमान हो गया। दोस्तों, आप जिंदगी के सच्चाइयों से जुड़ी हुई शायरी जनाब उस्मान मीनाई से समाअत कर रहे थे। मैं आपसे एक बात अर्ज करना चाहता हूं कि हमारे मुशायरों में जहां हमारे शोरा इकराम सच का आईना लेकर जिंदगी की सच्चाइयों को आईना दिखाने का काम कर रहे हैं, हमारे शाना बशाना हमारी शायरात जो निसाई लहजे में अपना कलाम पेश करती हैं, आज की खातून, बेटी, माँ, बहन, महबूबा, बीवी, इन तमाम रिश्तों को किस तरह से जीती है, क्या क्या महसूस करती है, क्या क्या उसके अफकार व ख्यालात होते हैं, वो सब हमारी शायरात अपने कलाम के जरिए आपकी खिदमत में पेश करती हैं। मैं तो सिर्फ इतना कह सकता हूँ कि जब से रखा है मेरे आंगन में बेटी ने कदम, जब से रखा है मेरे आंगन में बेटी ने कदम, घर में इस बरकत ने फिर फाका नहीं होने दिया। जब से रखा है मेरे आंगन में बेटी ने कदम, घर में इस बरकत ने फिर फाका नहीं होने दिया। और जहां तक महबूबियत का सवाल है, कभी जनाब डॉक्टर बशीर बद्र ने 4 मिसरे कहे थे कि करो तलाश तो फिर कोई मिल ही जाएगा, मगर हमारी तरह कौन तुमको चाहेगा, तुम्हें जरूर कोई हसरतों से देखेगा, मगर वो आंखें हमारी कहां से लाएगा। मोहतरमा डॉक्टर नसीम निकत साहिबा हमारे मुशायरे की सदारत फरमा रही हैं। इनके 4 मिसरे मुझे याद आते हैं कि कदम कदम पे हजारों सवाल करते हो, मोहब्बतों का सफर क्यों मुहाल करते हो, करम का, प्यार का, चाहत का शुक्रिया, लेकिन सुना है तुम तो सभी का ख्याल करते हो। आइए निसाई लहजे में आज के जज्बात और एहसासात की जो शायरी है उसकी तर्जुमानी मोहतरमा शाइस्ता सना से सुनी जाए। मोहतरमा शाइस्ता सना किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, कुवैत में इससे पहले भी वो यहाँ हाजिर होकर आपकी खिदमत में अपना कलाम पेश कर चुकी हैं। मुतरन्निम लहजा, आवाज़ की खनक, गज़ल का जादू, उनके नज़मों और गीतों का असर, ये सब मुशायरे की कामयाबी के लिए कितना ज़रूरी है, ये मुशायरे में उस वक्त महसूस होता है जब मोहतरमा शाइस्ता सना माइक पर होती हैं। मैं एक शेर नज़र करता हूँ कि मैंने आवाज़ तुम्हें दी है बड़े नाज के साथ, तुम भी आवाज़ मिला दो मेरी आवाज़ के साथ। जोरदार इस्तकबाल के साथ मोहतरमा शाइस्ता सना साहिबा माइक। बहुत खूबसूरत नदीम भाई। हेलो मुअज़्ज़िज़ हाज़रीन, शोरा इकराम और आज की सदारत मोहतरमा नसीम निकत साहिबा, आप सबको सलाम करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। और बहुत ही खूबसूरत मुशायरा चल रहा है आज की हमारी उर्दू की महफिल।
اور آج کے مشاعرے میں بہت ہی عظیم شخصیت تشریف فرما ہے سفیر ہندوستان سنیل جین صاحب. ان کی دعائیں چاہوں گی. عثمان صدیقی صاحب بڑے بھائی، ان کا حکم میری حاضری. سفیان بھائی، عامر صدیقی صاحب، سنجے جین صاحب، سنجے سکسینہ صاحب، ان سبھی کی محبتیں اور میری حاضری. افروز عالم صاحب بڑے بھائی ہیں میرے. کچھ شعر آپ کی خدمت میں حاضر کرنا چاہتی ہوں. کچھ متفرق اشعار پیش کرتی ہوں. دیکھیں، مطلع یوں ہے کہ یہ زندگی عجب انداز سے گزرنے لگی. یہ زندگی عجب انداز سے گزرنے لگی، بچھڑ گئی جو میں تجھ سے تو روز مرنے لگی. یہ زندگی عجب انداز سے گزرنے لگی، بچھڑ گئی جو میں تجھ سے تو روز مرنے لگی. اور شعر دیکھیں کہ اسی کو پیار اسی کو جنون کہتے ہیں. اسی کو پیار اسی کو جنون کہتے ہیں. اسی کو پیار اسی کو جنون کہتے ہیں. کہ تیری یاد بھی آئی تو میں سنورنے لگی. کہ تیری یاد بھی آئی تو میں سنورنے لگی. اور شعر دیکھیں، وہ آفتاب کی مانند ہو رہا تھا غروب. وہ آفتاب کی مانند ہو رہا تھا غروب. سیاہ رات میری روح میں اترنے لگی. سیاہ رات میری روح میں اترنے لگی. حضرات، مجھے لگتا ہے کہ آپ حضرات تھک چکے ہیں. خیر کوئی بات نہیں، میں تھوڑا سا بیدار ہو جائیں، تھوڑا زندہ دلی کا ثبوت دیں. میں 4 مصرے حاضر کرتی ہوں. پچھلے دنوں آپ نے ہندوستان میں جو دیکھا ہوگا ٹی وی کے ذریعے، نام لوں گی تو وہاں تک پہنچ جائیں گے. 4 مصرے حاضر کرتی ہوں. ماننی آسارام جی کو سمرپت کرتی ہوں. 4 مصرے پیش کرتی ہوں. دیکھیں، حاضر کرتی ہوں. چاہتی ہوں کچھ اس کی، چاہتی ہوں کچھ اس کی، روک تھام ہو جائے. چاہتی ہوں کچھ اس کی، روک تھام ہو جائے. وحشیوں کا ہر قصہ اب تمام ہو جائے. وحشیوں کا ہر قصہ اب تمام ہو جائے. لڑکیاں بزرگوں کے پاؤں چھوتے ڈرتی ہیں. لڑکیاں بزرگوں کے پاؤں چھوتے ڈرتی ہیں. جانے کب کوئی بوڑھا آسارام ہو جائے. جانے کب کوئی بوڑھا آسارام ہو جائے. چاہتی ہوں کچھ اس کی. بہت بہت شکریہ حضرات. آسارام کو چاہنے والے پوری میں پیش کرتی ہوں. چاہتی ہوں کچھ اس کی، روک تھام ہو جائے. وحشیوں کا ہر قصہ اب تمام ہو جائے. لڑکیاں بزرگوں کے پاؤں چھوٹ ڈرتی ہیں. پاؤں چھوٹ ڈرتی ہیں. جانے کب کوئی بوڑھا آسارام ہو جائے. جانے کب کوئی بوڑھا. بہت بہت شکریہ. بہت خوبصورتی سے آپ حضرات سن رہے ہیں اور ان 4 مصروں کی لاج رکھی آپ نے. کچھ شعر آپ کی خدمت میں اور سنانا چاہتی ہوں. تو چاہتی ہوں اگر آپ سننا چاہتے ہیں تو ایک بار اپنی زندہ دلی کا ثبوت دیجئے. میں حاضر کرتی ہوں. پیش کرتی ہوں 4 مصرے. دیکھیں،
ہر شجر سے ہوا نہیں ملتی، ہر شجر سے ہوا نہیں ملتی، ہر کسی میں وفا نہیں ملتی، ہر کسی میں وفا نہیں ملتی، پیار کرنے کی بھول مت کرنا، اس مرض کی دوا نہیں ملتی، اس مرض کی دوا نہیں ملتی، اس مرض کی دوا نہیں ملتی۔ آج کی اس محفل میں کچھ نوجوان بھائی بھی میرے تشریف رکھتے ہیں اور کچھ لڑکیاں کچھ بہنیں بھی موجود ہیں۔ 4 مصرے حاضر کرتی ہوں بطور خاص، دیکھیں۔ ارشاد۔ کانچ کی طرح اشاروں میں بکھر جاتے ہیں، کانچ کی طرح اشاروں میں بکھر جاتے ہیں، دھوپ میں اپنے ہی سائے سے یہ ڈر جاتے ہیں، دھوپ میں اپنے ہی سائے سے یہ ڈر جاتے ہیں، لڑکیوں آج کے لڑکوں سے پریشان مت ہو، لڑکیوں آج کے لڑکوں سے پریشان مت ہو، یہ تو پازیب کی جھنکار سے مر جاتے ہیں، یہ تو پازیب کی جھنکار سے مر جاتے ہیں، یہ تو پازیب کی جھنکار سے مر جاتے ہیں، یہ تو پازیب کی جھنکار سے مر جاتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔ اور 4 مصرے حاضر کرتی ہوں بطور خاص، دیکھیں۔ مست ہر وقت وہ سندل کی طرح رہتا ہے، مست ہر وقت وہ سندل کی طرح رہتا ہے، یعنی اڑتے ہوئے بادل کی طرح رہتا ہے، یعنی اڑتے ہوئے بادل کی طرح رہتا ہے، اس کی باتوں پہ میں کس طرح بھروسہ کر لوں، اس کی باتوں پہ میں کس طرح بھروسہ کر لوں، ہوش میں رہ کے بھی پاگل کی طرح رہتا ہے، ہوش میں رہ کے بھی پاگل کی طرح رہتا ہے، ہوش میں رہ کے بھی پاگل کی طرح رہتا ہے، ہوش میں رہ کے بھی پاگل کی طرح رہتا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ سفیر ہندوستان تشریف رکھتے ہیں اور سنجے صاحب 4 مصرے حاضر کرتی ہوں بطور خاص، دیکھیں ان کے حوالے سے۔ ارشاد۔ کبھی خوشبو سمجھتی ہوں، کبھی سندل سمجھتی ہوں، کبھی خوشبو سمجھتی ہوں، کبھی سندل سمجھتی ہوں، میں آشیرواد کو اپنے لیے آنچل سمجھتی ہوں، میں آشیرواد کو اپنے لیے آنچل سمجھتی ہوں، زمانہ چاہے جو بھی نام دے آنکھوں کے پانی کو، زمانہ چاہے جو بھی نام دے آنکھوں کے پانی کو، میں اپنی ماں کے ہر آنسو کو گنگا جل سمجھتی ہوں، میں اپنی ماں کے ہر آنسو کو گنگا جل سمجھتی ہوں، میں اپنی ماں کے ہر آنسو کو گنگا جل سمجھتی ہوں۔ بہت بہت شکریہ۔ اور 4 مصرے پیش کرتی ہوں، دیکھیں۔ ارشاد۔ چمن کے سارے پھولوں کا بدل کہہ کر بلاتا ہے، چمن کے سارے پھولوں کا بدل کہہ کر بلاتا ہے۔ میں یہ 4 مصرے حاضر کرتی ہوں، ہماری تینوں بھابیاں بیٹھی ہیں، نیتو صاحبہ اور نگار بھابی اور مسز عامر صدیقی، ان کے حوالے 4 مصرے کرتی ہوں، دیکھیں۔
میں پیش کرتی ہوں چمن کے سارے پھولوں کا بدل کہہ کر بلاتا ہے وہ مجھ کو اپنی ہر مشکل کا حل کہہ کر بلاتا ہے وہ مجھ کو اپنی ہر مشکل کا حل کہہ کر بلاتا ہے میں اپنی خوش نصیبی پر ہمیشہ ناز کرتی ہوں میں اپنی خوش نصیبی پر ہمیشہ ناز کرتی ہوں وہ میرا میر ہے مجھ کو غزل کہہ کر بلاتا ہے وہ میرا میر ہے مجھ کو غزل کہہ کر بلاتا ہے وہ میرا میر ہے مجھ کو غزل کہہ کر بلاتا ہے بہت بہت شکریہ ایک مطلع دو شعر حاضر کرتی ہوں بطور خاص دیکھیں پیش کرتی ہوں ارشاد بہت ہی خوبصورت آپ نے ماحول بنایا بہت ہی اچھا سن رہے ہیں تو مطلع حاضر کرتی ہوں مجھے لگنا چاہیے کہ میں کویت میں پڑھ رہی ہوں یہ مطلع پیش کرتی ہوں ارشاد کاش دل کی یہ حسرت کم سے کم نکل جائے کاش دل کی یہ حسرت کاش دل کی یہ حسرت کاش دل کی یہ حسرت کم سے کم نکل جائے کم سے کم نکل جائے میرا سر ہو سجدے میں اور دم نکل جائے میرا سر ہو سجدے میں بھائی شائستہ کیا اچھا مطلع ہے واہ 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 کاش دل کی یہ حسرت کم سے کم نکل جائے کم سے کم نکل جائے میرا سر ہو سجدے میں اور دم نکل جائے میرا سر ہو سجدے میں اور حضرت میں یہ شعر پڑھتی ہوں اس طرح کے شعر میں نہیں پڑھتی ہوں لیکن مجبوری ہے آپ تک پیغام پہنچانا پچھلے دنوں جو ہندوستان میں ہوا مظفر نگر میں آپ سب نے محسوس کیا حادثہ ہندوستان میں ہوا لیکن پوری دنیا نے محسوس کیا اسے ہم سبھی نے دیکھا شعر پیش کرتی ہوں اگر بات سچ ہے تو بھرپور تائید ہونی چاہیے آپ کی حاضر کرتی ہوں ملاحظہ کریں کاش دل کی یہ حسرت ظالموں کو اے مولا ظالموں کو اے مولا ظلم کی سزا دے دے ظالموں کو اے مولا ظلم کی سزا دے دے کی سزا دے دے تاکہ وحشی ذہنوں کا ہر بھرم نکل جائے تاکہ وحشی ذہنوں کا ہر بھرم نکل جائے میرا سر ہو سجدے میں اور یہ شعر دیکھیں تیری یاد میں اکثر میں اداس رہتی ہوں تیری یاد میں اکثر تیری یاد میں اکثر میں اداس رہتی ہوں میں اداس رہتی ہوں تو جو پاس آ جائے دل سے غم نکل جائے تو جو پاس ارے شائستہ صاحبہ
माइक पे आ जाइए। अच्छा हाँ अफरोज भाई बोलिए बोलिए। मेरी फरमाइश है शाइस्ता साहिबा से, आप लोग सब्र करें, मैं फरमाइश कर रहा हूँ एक गजल की, वो मुझको संवारेगा मैं तुझको संवारूंगी, प्लीज। हाँ ये अफरोज साहब की फरमाइश की गजल है। ये फरमाइश इसलिए की जा रही है कि नदीम भाई भी महफिल में तशरीफ रखते हैं, आप लोग उनके लिए एक बार जरूर ताली बजाइए कि वो बेचारे हिंदुस्तान से नहीं बल्कि कानपुर से यहाँ तक साथ साथ हैं। नहीं आपने तो गजल की निशानदेही कर दी, वरना मैं तो शाइस्ता सना साहिबा से ये फरमाइश करने वाला था कि महबूब ने अपनी पूरी जिंदगी में कुछ अच्छे काम भी किए होंगे, शिकायत करने के अलावा कुछ तारीफ का कहीं कुछ मामला बनता हो तो उसका भी जिक्र कर दिया जाए। तो बहरहाल ये गजल आपने इसकी निशानदेही कर दी, ये गजल भी बहुत खूबसूरत है, मैं चाहता हूँ कि ये गजल जरूर पेश की जाए। मैं हाजिर करती हूँ, अफरोज़ भाई का हुक्म है, आपका हुक्म है, पेश करती हूँ। इंशाअल्लाह गीत का हुक्म होगा, गीत भी हाजिर करूँगी। हज़रात आज के हमारे मुशायरे में हिंदुस्तान का वक़ार, मुशायरे की आबरू इकबाल अशर साहब तशरीफ़ रखते हैं। पूरी उर्दू दुनिया इन पे बहुत फ़ख्र करती है। एक बार इस्तकबाल हो जाए इकबाल अशर साहब का। मैं हाजिर करती हूँ, जिस गज़ल के लिए फरमाइश है मैं वो हाजिर करती हूँ, देखें मुलाज़ा करें। मिलजुल की मोहब्बत के, मिलजुल की मोहब्बत के दिन ऐसे गुजारूंगी, मिलजुल की मोहब्बत के दिन ऐसे गुजारूंगी, मिलजुल की मोहब्बत के दिन ऐसे गुजारूंगी, मिलजुल के मोहब्बत के दिन ऐसे गुजारूंगी। वो मुझको संवारेगा मैं उसको संवारूंगी, वो मुझको संवारेगा मैं उसको संवारूंगी, मिलजुल के मोहब्बत के दिन ऐसे गुजारूंगी। और ये शेर भी देखें, हाजिर करती हूँ। हो लाख हवा दुश्मन इस बार पतंग अपनी, हो लाख हवा दुश्मन इस बार पतंग अपनी, हो लाख हवा दुश्मन इस बार पतंग अपनी, जिस छत पे वो कह देगा, जिस छत पे वो कह देगा उस छत पे उतारूंगी, जिस छत पे वो कह देगा उस छत पे उतारूंगी। हो लाख हवा दुश्मन इस बार पतंग अपनी, हो लाख हवा दुश्मन इस बार पतंग अपनी, जिस छत पे वो कह देगा उस छत पे उतारूंगी, वो मुझको संवारेगा मैं उसको संवारूंगी। और ये शेर भी देखें, इरशाद। परदेस चले हो तुम लेकिन जरा सोचो तो, परदेस चले हो तुम लेकिन जरा सोचो तो, परदेस चले हो तुम लेकिन जरा सोचो तो, दिन कैसे बिताऊंगी शब कैसे गुजारूंगी, दिन कैसे बिताऊंगी शब कैसे गुजारूंगी, वो मुझको संवारेगा मैं उसको संवारूंगी, मिलजुल के मोहब्बत। और मक्ते का शेर देखें, इरशाद। है नाम सना मेरा दीवानी तुम्हारी हूँ, है नाम सना, है नाम सना मेरा दीवानी तुम्हारी हूँ, है नाम सना मेरा दीवानी तुम्हारी हूँ, कोयल की तरह तुमको, कोयल की तरह तुमको दिन रात पुकारूंगी, कोयल की तरह तुमको दिन रात पुकारूंगी,
وہ مجھ کو سنوارے گا میں اس کو سنواروں گی. بہت بہت شکریہ. اجازت ہو تو ایک غزل میں اپنی مرضی سے پڑھنا چاہتی ہوں, ایک مطلع چند شعر میں حاضر کرتی ہوں. دیکھیں میں بالکل اچھا میں انشاءاللہ گیت بھی پڑھوں گی ضرور. میں پیش کرتی ہوں غزل کا مطلع حاضر کرتی ہوں بطور خاص. دیکھیں جی پیش کرتی ہوں. یہ جو ہماری بھابیاں تشریف رکھتی ہیں ماشاءاللہ انہوں نے خوب مہمان نوازی کی اپنے مہمانوں کا, خوب محنتوں سے یہ ایئرپورٹ گئیں, ایئرپورٹ سے ریسیو کر کے لے کے آئیں, ورنہ آج کل عورتیں کہاں اتنی دوڑ بھاگ کرتی ہیں. تو میں حاضر کرتی ہوں مطلب پیش کرتی ہوں بطور خاص. دیکھیں محبت کے لیے میں جانے کیا کیا بھول جاتی ہوں. محبت کے لیے میں جانے کیا کیا بھول جاتی ہوں. محبت کے لیے میں جانے کیا کیا بھول جاتی ہوں. محبت کے لیے میں جانے کیا کیا بھول جاتی ہوں. وہ میرے پاس ہوتا ہے تو دنیا بھول جاتی ہوں. وہ میرے پاس ہوتا ہے تو دنیا بھول جاتی ہوں. محبت کے لیے میں جانے کیا کیا. اور یہ شعر ان کی نظر کرتی ہوں بطور خاص. دیکھیں وہ میرا راہبر بھی ہے, وہ میرا ہم سفر بھی ہے, وہ میرا راہبر بھی ہے, راہبر بھی ہے, وہ میرا ہم سفر بھی ہے, وہ میرا ہم سفر بھی ہے. میں اس سے دور جاتی ہوں تو رستہ بھول جاتی ہوں. میں اس سے دور جاتی ہوں تو رستہ بھول جاتی ہوں. وہ میرے پاس ہوتا ہے. اور یہ شعر بھی آپ کی عدالت میں رکھتی ہوں. دیکھیں مجھے جو لکھنا ہوتا ہے وہ سب لکھ دیتی ہوں خط میں. مجھے جو لکھنا ہوتا ہے وہ سب لکھ دیتی ہوں خط میں. وہ سب لکھ دیتی ہوں خط میں. مگر آخر میں اپنا نام لکھنا بھول جاتی ہوں. مگر آخر میں اپنا نام لکھنا بھول جاتی ہوں. وہ میرے پاس ہوتا ہے. اور غزل کا آخری شعر دیکھیں مجھے اس کا بگڑنا روٹھ جانا اچھا لگتا ہے. مجھے اس کا بگڑنا روٹھ جانا اچھا لگتا ہے. مجھے اس کا بگڑنا روٹھ جانا اچھا لگتا ہے. مجھے اس کا بگڑنا روٹھ جانا اچھا لگتا ہے. نمک میں اس لیے کھانے کا چکھنا بھول جاتی ہوں. نمک میں اس لیے کھانے کا چکھنا بھول جاتی ہوں. مجھے اس کا بگڑنا روٹھ جانا اچھا لگتا ہے. مگر نمک میں اس لیے کھانے کا چکھنا بھول جاتی ہوں. وہ میرے پاس ہو. واہ واہ واہ. جی اچھا ہاں گیت کی فرمائش کی گئی تھی آپ سے, آپ نے وعدہ بھی کیا تھا. اور حضرات گرامی دیکھیے شائستہ ثنا صاحبہ کیفیت سے بھرپور اپنی غزل کے شعر سنا رہی تھی. اور ندیم صاحب کا ذکر نہ بھی کریں آپ تب بھی اندازہ اس سے لگایا جا سکتا ہے کہ وہ ہر شعر پڑھنے کے بعد ندیم صاحب کی طرف دیکھتی تھی. تو اس سے اندازہ لگتا ہے کہ وہ شعر سچائی کے کتنے قریب تھا. میں چاہتا ہوں کہ زوردار
इस्तकबाल मोहतरमा शाइस्ता सना का भी कीजिए और नदीम नैयर साहब का भी कीजिए, ताकि मैं उन्हें बुलाऊं और एक गीत से कम नवाज एक कोरस में बस जी नहीं वो एक खूबसूरत सा गीत पढ़ दीजिए। हाँ एक कोई अच्छा ये कह रहे हैं पढ़ने से काम नहीं चलेगा, पढ़ तो हम भी लेंगे। मैं गीत के लिए मुझे हुक्म है, गीत पेश करती हूँ। मोहतरम का हुक्म है, हाजिर करती हूँ बतौर खास। जी मुखड़ा पेश करती हूँ जी, लेकिन बिल्कुल आप उसी तरह से सुने जिस तरह गीत सुना जाता है, ताकि मुझे लगे कि आप गीत सुन रहे हैं। और अगर खामोशी से सुनेंगे तो मैं अपनी जगह ले लूँगी, तो मुझे एहसास दिलाएं कि आप गीत सुन रहे हैं। मैं पेश करती हूँ। आप गीत शुरू तो कीजिए, वो तो इंतजार में बैठे हैं कि कब उन्हें मचलने का मौका मिले। आप जरा सा गीत शुरू तो कीजिए कम से कम। मुखड़ा हाजिर करती हूँ जी। झूमे तो कोयल बोले, झूमे तो कोयल बोले, बरसे तो बादल बोले, बरसे तो बादल बोले। झूमे तो कोयल बोले, बरसे तो बादल बोले। जब जाऊं साजन से मिलने, जब रात भी है, हाथ में उसका हाथ भी है, और सुहानी रात भी है, और सुहानी रात भी है। कोई तीर न जाए खाली, कोई तीर न जाए खाली, आँख से जब काजल बोले। झूमे तो कोयल बोले, बरसे तो बादल बोले। जब जाऊं साजन से मिलने, छम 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 पायल बोले। झूमे तो कोयल बोले, बरसे तो बादल बोले। और ये बंद भी हाजिर करती हूँ, देखें। झूमे तो कोयल बोले, बरसे तो बादल बोले। आग लगाए सावन भी, मन बहकाए दर्पण भी। आग लगाए सावन भी, मन बहकाए दर्पण भी। खन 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 के कंगन भी, गीत सुनाए धड़कन भी। खन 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 के कंगन भी, गीत सुनाए धड़कन भी। गीत सुनाए धड़कन भी, गीत सुनाए धड़कन भी। चूम ले जाकर उनका मुखड़ा, चूम ले जाकर उनका मुखड़ा, लहरा कर आंचल बोले। झूमे तो कोयल बोले, बरसे तो बादल बोले। जब जाऊं साजन से मिलने, छम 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 पायल बोले। झूमे तो कोयल बोले। और ये बंद हाजिर करती हूँ, उसके बाद इजाजत पेश करती हूँ। देखिए, प्यारी प्यारी अनबन है, फिर भी लगा उनसे मन है। प्यारी प्यारी अनबन है, फिर भी लगा उनसे मन है। जीवन भर का बंधन है, क़यामत वाला साजन है। जीवन भर का बंधन है, क़यामत वाला साजन है। क़यामत वाला साजन है। ऐसी बोली बोले जैसे, ऐसी बोली बोले जैसे, सर्दी में कंबल बोले। झूमे तो कोयल बोले, बरसे तो बादल बोले। जब जाऊं साजन से मिलने, छम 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 पायल बोले। झूमे
शाइस्ता सना साहिबा। जी, नदीम साहब में भी हरारत पैदा हुई है। जब आप पूरी तरह से वार्म अप हो गए तो अब जाहिर है कि मुशायरा अपनी पूरी आबोताब के साथ आपके सामने मुनकशिफ हो रहा है। बहरहाल मैं तो ये कह सकता हूँ कि शाइस्ता सना साहिबा को इसलिए मुबारकबाद दी जानी चाहिए, और वैसे भी हमारी शायरात का ये हिस्सा है। शायरात के कलाम में महबूब से मिलने बिछड़ने का जिक्र होता है, नींदों का जिक्र होता है, ख्वाबों का जिक्र होता है, रातों का जिक्र होता है। ख्वाब देखना भी इन्हीं के कलेजे की बात है। मैंने तो एक बार गलती से अपनी बीवी से ये कहा कि कल रात ख्वाब देखा था मैंने एक ख्वाब में पड़ोसन आई थी। तो बोली अकेली आई होगी। मैंने कहा तुम्हें कैसे पता? बोले पड़ोसी तो मेरे ख्वाब में आया था। तो मैं आपसे ये अर्ज करना चाहता हूँ कि मोहतरम नदीम नैयर साहब को आप बहुत मुबारकबाद दे रहे हैं। कई लोग बीच बीच में बोल के भी कह रहे थे, जब गीत पढ़ा जा रहा था, शाइस्ता सना साहिबा गीत पढ़ रही थी। ये एक बात यहाँ मैं बहुत अदब के साथ अर्ज करूँ, मोहतरम एम्बेसडर साहब तशरीफ़ रखते हैं। ये गीत सिर्फ हमारे ही सब कॉन्टिनेंट में, या यूं कहूं कि ये मशरक़ी दुनिया में ही इस तरह के तासुरात हो सकते हैं एक औरत के। अगर हम यूरोप और अमेरिका की जानिब चलें तो वहाँ हम देखते हैं कि वहाँ शौहर चूँकि कॉन्ट्रैक्ट मैरिज की तरह से होता है, महीने का कैलेंडर बदला तो शौहर बदल गया, तो वहाँ इस तरह के तासुरात का मैं समझता हूँ कि इम्कान बहुत कम होता है। यहाँ मीर के आंसू मीरा की आंखों से बहते हुए नजर आते हैं। ये कमाल हमारी शायरी का है। मोहतरमा शाइस्ता सना साहिबा ने बहुत खूबसूरत कलाम यहाँ पेश किया, मैं उन्हें मुबारकबाद पेश करता हूँ। और वैसे भी मोहब्बतों के जज्बात की तर्जुमानी, बहुत देर तक तो उन्होंने मर्दों से शिकायतें की, उसके बाद अपने जज्बात में थोड़ा सा इस्तक़लाल बरतते हुए, थोड़ा सा कुछ नरमी बरतते हुए हमारी थोड़ी थोड़ी तारीफ भी की। जब वो हमसे हिसाब किताब कर रही थी, हम पर बार बार तंज कर रही थी, मैं सोच रहा था कि वहशत दिल रसनोदार से रोकी न गई, किसी खंजर किसी तलवार से रोकी न गई, इश्क मजनू की वो आवाज़ है जिसके आगे कोई लैला किसी दीवार से रोकी न गई। साहिर के ये 4 मिसरे मैंने पढ़े ताकि मुझे एक शायर से आपकी मुलाकात करानी थी और आपको इस शहर से बाहर लाना था, इस जादू से बाहर लाना था जो मोहतरमा शाइस्ता सना करके गई हैं। आइए अब मैं चाहता हूं कि उस शायर का इस्तकबाल किया जाए जो अपने लहजे में, अपनी गज़ल के मखसूस लबो लहजे में महबूब से मिलने बिछड़ने के जिक्र को तो शायरी बनाएंगे ही, साथ ही साथ अहद हाजिर के वो मज़ामीन जो अरबाब इक़्तिदार से ताल्लुक़ रखते हैं या वो मज़ामीन जो हमारे घर आंगन के मसाइल से ताल्लुक़ रखते हैं, उनका असर भी आपको जनाब नदीम नैयर की शायरी में और उनके कलाम में महसूस होगा। मैं ये 4 मिसरे पढ़ता हूँ कि ये 4 मिसरे समाअत करें बतौर ख़ास के ज़िदों ने तरके ताल्लुक़ तो कर लिया लेकिन सुकून उसे भी नहीं बेकरार मैं भी हूँ। ज़िदों ने तरके ताल्लुक़ तो कर लिया लेकिन सुकून उसे भी नहीं बेकरार मैं भी हूँ। ज़बान कहती है सारा कसूर उसका है, ज़मीर कहता है कुछ ज़िम्मेदार मैं भी हूँ। आइए मैं जनाब नदीम नैयर साहब को बहुत ही इज़्ज़त व एहतराम के साथ यहाँ माइक पर आवाज़ दे रहा हूँ और उनसे गुजारिश कर रहा हूँ कि अपने मखसूस लबो लहजे में तहतुल लफ्ज़ में भी और मुतरन्निम तरीक़े से भी अपनी गज़ल, अपने क़तात और अपनी नज़मों से आप सब की तवाज़ु करें। जनाब नदीम नैयर। बहुत शुक्रिया दोस्तों। जैसा कि नदीम फ़र्रुख ने बताया कि समाज की नाहमवारियों की तस्वीर बनाता हूँ, कभी सियासत की, लेकिन इस वक्त चूँकि शाइस्ता के बाद मुझे आवाज़ दी गई है और तमाम मर्दों से वो शिकायत कर रही थी, पता नहीं क्या क्या कह रही थी। अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के कुछ तलबा तशरीफ़ रखते हैं, कुछ नदवे के तलबा तशरीफ़ रखते हैं, मुबारकबाद के मुस्तहक़ है ये मुशायरा, उनका मैं
احترام کرتا ہوں اور سلام کرتا ہوں ان کی محبتوں کا، اردو نوازیوں کو. یہاں سے اپنا سفر شروع کرتا ہوں. وہ تمام مرد جو یہاں تشریف رکھتے ہیں ان کے حوالے سے یہاں سے سفر شروع کرتا ہوں کہ وہ کہہ رہی ہے کہ سب کچھ سکون جیسا ہے. شرکت ہونی چاہیے جو حضرات پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں کہ وہ کہہ رہی ہے کہ سب کچھ سکون جیسا ہے. پھر اس کی آنکھ میں کیا ہے جو خون جیسا ہے. وہ کہہ رہی ہے کہ سب کچھ سکون جیسا ہے. پھر اس کی آنکھ میں کیا ہے جو خون جیسا ہے. اسے چھوا تو دسمبر میں پیاس لگنے لگی. ارے واہ. اسے چھوا تو دسمبر میں پیاس لگنے لگی کہ اس کے جسم کا موسم تو جون جیسا ہے. کہ اس کے جسم کا موسم تو جون جیسا ہے. الجھنے لگتا ہے سلجھاتا ہوں میں جتنا بھی. الجھنے لگتا ہے سلجھاتا ہوں میں جتنا بھی. تمہارے پیار کا دھاگا تو اون جیسا ہے. تمہارے پیار. بہت شکریہ دوستو. مجھے اچھا لگا کہ آپ نے شرکت فرمائی، حوصلہ دیا. کیا کہنا. واہ واہ واہ. 4 مصرے اور بولتا ہوں. اسے چھوا تو دسمبر میں پیاس لگنے. چھوا تو دسمبر میں پیاس لگنے لگی. واہ. کہ اس کے جسم کا موسم تو جون جیسے. شکریہ. پڑھتا ہوں 4 مصرے اور. مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہلال چاند کو کہا جاتا ہے کیونکہ ذمہ دار لوگ بیٹھے ہیں. عرض کرتا ہوں کہ ہلال عید نکلتا ہے سال میں ایک بار. ندیم میرا چھوٹا بھائی شعر پڑھ رہا تھا کہ SMS کے کام آئے گا، لیکن 4 مصرے دے کے جاتا ہوں آج کے. ہلال عید نکلتا ہے سال میں ایک بار. ہمارا چاند نکلتا ہے روز شام کے بعد. واہ. ہلال عید نکلتا ہے سال میں ایک بار. ہمارا دیکھیں جین صاحب تشریف رکھتے ہیں وہ بھی مسکرا رہے ہیں. اس کا مطلب دھڑکتا ہوا دل وہ بھی رکھتے ہیں اپنے سینے میں. ہلال عید نکلتا ہے سال میں ایک بار. ہمارا چاند نکلتا ہے روز شام کے بعد. وہ اپنی چھت پہ ٹہلتا ہے مسکراتا ہے. غروب ہوتا ہے لیکن دعا سلام کے بعد. وہ اپنی چھت پہ ٹہلتا ہے غروب ہوتا ہے سلام کے بعد. ہلال عید نکلتا ہے سال میں ایک بار. ہمارا چاند نکلتا ہے روز شام کے بعد. وہ اپنی چھت پہ ٹہلتا ہے مسکراتا ہے. غروب ہوتا ہے لیکن دعا سلام کے بعد. دوستو چونکہ اس وقت چونکہ مجھے آواز دی گئی تھی ان کا طلسم مجھے توڑنا تھا. وہ ماحول جو بنا کے گئی تھی اس کو خراب کرنا تھا. اب میں 4 مصرے پڑھتا ہوں. محترم سنیل جین صاحب تشریف رکھتے ہیں، ہمارے ہندوستان کے نمائندہ ہیں، ہم سب کا وقار ہے. پیش کرتا ہوں 4 مصرے. یہ بات ہر ایک شخص سے کہہ دو. یہ بات فرقہ پرستوں سے کوئی بتلا دے. یہ بات فرقہ اگر پرستوں بات سے کوئی سچ ہے بتلا آپ دے. سب کی نظر کرتا ہوں میں اور محترم جین صاحب تشریف رکھتے ہیں. اگر آپ کے دلوں کے قریب سے میری یہ 4 لائنیں گزر جائیں تو زوردار کلپنگز ہونی چاہیے. ان کے لیے میری شاعری کے لیے نہ ہو تو ان کے لیے کم از کم ہو. یہ بات فرقہ پرستوں سے کوئی بتلا دے. زمانے بھر نے ہمیں کو مہان لکھا ہے. یہ بات فرقہ پرستوں سے کوئی بتلا دے. زمانے بھر نے ہمیں کو مہان لکھا ہے اور ہمارے خون سے آتی ہے اس لیے خوشبو. ہمارے خون